अंबर नाज ऑफिशियल अपने हस्बैंड को फेक वीडियोस बनाकर ब्लैकमेल कर रही हैं। क्या अंबर वाकई में अपने ससुराल वालों को ब्लैकमेल कर रही हैं? और जो वीडियोस ऑडियोस सामने आई हैं, क्या वो वाकई में एडिटेड हैं? और उसकी नंद की जो गालम गलोच हैं, नंद साहिबा के जो कारनामे हैं, वो भी एडिटेड हैं। और सारा कुछ जो अंबर ने अपने मुंह से बताया कि उसके ऊपर तशद्दुद होता रहा, वो भी क्या एडिटेड है। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले तमाम लोगों से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें। अंबर नाज ऑफिशियल की वीडियो आते ही जो है वो तहलका मच गया है। काफ़ी बहुत सारे लोग, काफ़ी नहीं ज़्यादातर लोग, मतलब जो उनके दुश्मन हैं वो तो हैं ही हैं, वो तो हम सबको पता है कि वो कभी भी जो है वो बाज नहीं आएंगे। उनको बस किसी ना किसी तरीके से पुरानी बातें घसीटने का मौका चाहिए। और लानत देती हूँ मैं ऐसे लोगों पे, मतलब शर्म करें आप लोग कि खुद ही कहते हैं कि उनका इनसे क्या ताल्लुक़, और ख़ुद ही आकर जो है वो इधर बकवासबाजी भी करते हैं कि उस वैसे हुआ तो उसकी वजह से अब भी वैसे हुआ। मतलब यार, बहरहाल जी, मैं उनके बारे में ज़िक्र करना ही नहीं चाहती, क्योंकि वो अपनी मौत खुद ही मर गए हैं और उनको कोई अब देखना भी पसंद नहीं करता। एनीवेज, मैं बात कर रही थी अंबर नाज के हवाले से कि अंबर ने जो धमाका किया है और सारा कुछ रियलिटी बता दी है। ऑब्वियसली एक औरत इतने टाइम से अलहदा रह रही है, अकेली रह रही है, और काफ़ी ज़्यादा अच्छा, यही वो लोग थे जो बातें करते थे कि किधर छुप गया तुम्हारा शोहर, बताओ ना, और अब कभी नहीं आएगा, तो ये तो तहसीन का कांदा दिखा दिया तो उसकी टांग दिखा दी, और अब यही लोग कह रहे हैं कि तुमने क्यों बताया। मतलब इन लोग, क्योंकि इनका कंटेंट ख़त्म हो गया है, इनको समझ में नहीं आ रहा कि हम बात करें तो क्या करें। एनीवेज, कल की अंबर की वीडियो के बाद बहुत से लोगों ने उसको सपोर्ट की, बहुत से लोगों ने उसको जो है वो सजेशन भी दिया, दुआएं भी दी, और मतलब बहुत ज़्यादा जो है वो हमदर्दियाँ भी दिखाई, जो कि मुझे ऑलरेडी पता था। क्योंकि कोई भी औरत जो है वो किसी को औरत को दुख में देखते हुए, जो दुख उसको मर्द की तरफ से मिले हों, जो तशद्दुद उसको मर्द की तरफ से मिला हो, कभी भी खुश नहीं हो सकती, क्योंकि औरत होती ही ऐसी है। और जिस माशरे में 70% डोमेस्टिक वायलेंस होते रहे हों, हर दूसरे घर की ये कहानी हो, हर दूसरा घर जो है वो ससुराल के मजालिम से तंग हो, तो वहाँ पर कोई औरत इस चीज़ को सपोर्ट कर ही नहीं सकती है। तो अंबर को जो है वो बहुत फुल ऑन सपोर्ट मिली। अब ये सारा कुछ जब सामने आया ना, तो कुछ शरपसंद अनासिर जो हैं वो अब फिर से बकवासबाजी शुरू हो गए हैं कि अंबर ने, बहरहाल अंबर ने अभी तक, अंबर ने क्या, किसी ने भी वो वीडियोज़ अभी तक नहीं दिखाई हैं, और मेरा नहीं ख्याल कि वो वीडियोज़ जो है वो दिखाने के काबिल भी हैं। तो वो यूट्यूब पे आप लगा भी नहीं सकते, उसमें तशद्दुद हो रहा है। दूसरा, उसमें गालम गलोच इतनी है कि आप कानों को हाथ रखेंगे तो रूल्स एंड रेगुलेशंस के भी वो ख़िलाफ़ हैं। लेकिन हमने तो वो देखी हुई है, हमें पता है ये सारा कुछ। तो कुछ लोगों के मुताबिक कि वो जो है वो फ़ेक हैं, और अंबर जो है वो अपने वकील के साथ मिलकर अपने ससुराल वालों को ब्लैकमेल कर रही है। अब वो ब्लैकमेल किस चीज़ का करेगी, आप बताएं ना ज़रा। मतलब जिस बंदी ने रहते हुए 2 रुपए, मतलब उनके जिसको ना मिले हों, सारा ख़र्चा अपना, बच्चे से लेकर अपना खर्चा पानी, अपने बिजली के बिल्स, अपनी शॉपिंग, सारा कुछ खुद किया हो, अपना सोलर लगवाना, हर चीज़, वो इनको ब्लैकमेल करके इनसे कितना टका निकलवा लेगी, ज़रा बताएं ना। और ब्लैकमेल तो छोड़ ही दीजिए, अगर अंबर ने उन चीज़ों को यूज़ करना हो ना, अंबर अच्छा खासा जो है वो उस पर हर्जाना लगा के और पूरी दुनिया के सामने अपना मुकदमा रख सकती है। और ये इनको ख़ुद भी पता है कि इन्होंने क्या किया है, इनसे क्या गलतियाँ हुई हैं। वो चीज़ें जो है वो काबिल माफ़ी नहीं है, ठीक है। वो चीज़ें जो हुई हैं, वो लैंग्वेज जो यूज़ हुई है, वो सारा कुछ जो हुआ है वो एडिटेड नहीं है। और एडिटेड, बहरहाल वो तो फोरेंसिक हो के सब कुछ सामने आ जाता है। वो सारा कुछ जो कुछ होता है, तो वो ये इन चीज़ों के फ़ैसले एवं नहीं हो जाते। तो इतनी बड़ी बड़ी बातें और फड़कियाँ मारने से पहले ना ज़रा सोच लिया करें कि अगर मामलात वाकई में आगे चले गए और मुकदमा जो है वो आवाम के सामने रख दिया गया, तो फिर क्या होगा। तो बेहतर यही है कि खामोशी इख्तियार की जाए। तो खामोश है अगर एक बंदा सिर्फ अपना दुख दर्द बता रहा है, क्योंकि लोग काफ़ी टाइम से पूछ रहे थे। और अंबर को ये सारी बातें क्यों लाना पड़ी, इसकी भी एक वजह है, क्योंकि ऑब्वियसली अब वो अपने घर में अकेली रहेगी। आगे चल के बहुत से इवेंट्स आएंगे, इब्राहिम की बर्थडे आएगी, भाई की शादी आएगी, अम्मी का घर, बहुत कुछ होता है ना। तो हर जगह पर तो वो अकेली आपको कितना वो ड्रामा कर लेगी। अभी पिछले दिनों वो ड्रामा ही तो करती रही कि वो कोई घर देखने आया और ग्रोसरी को चली गई और मूवी को चली गई, उसमें उसने बेचारी ने ड्रामा ही तो किया। अब वो कितना ड्रामा करेगी, आप बताएं ना। एक औरत कितना झूठ बोलेगी और कितना नाटक कर लेगी, तो कभी ना कभी तो ये चीज़ें खुल के सामने आनी ही थी।
اور پھر اس میں عنبر کو ہی قصوروار ٹھہرایا، اور اوبویسلی کچھ لوگ ابھی بھی ٹھہرا ہی رہے ہیں، لیکن بقول اس کے کہ معاملات بہت پہلے سے خراب تھے، وہ برداشت کرتی رہی، وہ ان چیزوں کو قبول کرتی رہی، لیکن معاملات جب صحیح نہیں ہوئے اور جان کے لالے پڑ گئے، جب گالم گلوچ دی گئیں، اور نند صاحبہ کی تو میں کیا ہی زبان بتاؤں کہ مطلب مجھے حیرت ہوتی ہے کہ پردے والے لوگ بھی اس قدر گندی زبان رکھتے ہیں۔ سیریسلی جب میں نے وہ آڈیو سنی تو میں نے اپنی کانوں کو ہاتھ لگایا کہ اتنی گالم گلوچ، اور سیریسلی میں وہ لگا بھی دیتی ہاں پر، لیکن ایک تو یوٹیوب کی پالیسیز کے وہ خلاف ہے، دوسرا میں نہیں چاہتی کہ کسی کے بھی حوالے سے اس طریقے کی باتیں ہوں، لیکن جب میں اس طریقے کے کامنٹ دیکھتی ہوں نا کہ عنبر جھوٹ بول رہی ہے، اے آئی ہے، وہ جو ہے وہ اپنے سسرال والوں کو بلیک میل کر رہی ہے، ایسے کرے، تو مجھے بڑا غصہ آتا ہے۔ تو مجھے نہیں پتا واٹ ایور یہ کون کر رہا ہے، اور یہ کون جو ہے وہ ان کے حمایتی اچانک سے پھوٹ پڑیں، تو جو بھی ہے بہرحال آپ لوگ جو ہے وہ تھوڑا سا اپنے ہوش کے ناخن لیں۔ میں نہیں چاہتی کہ ان چیزوں کو مزید جو ہے وہ بڑھایا جائے، میں نہیں چاہتی ان چیزوں کو مزید جو ہے وہ آگے تک پہنچایا جائے، کیونکہ ایسی چیزیں جب سوشل میڈیا پہ آ جاتی ہیں نا تو پھر وہ صرف یوٹیوب تک نہیں رہتی ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ آج کل کا زمانہ کتنا فاسٹ فارورڈ ہے، ایک کلپ، ایک ویڈیو پورے سوشل میڈیا پہ، فیس بک، انسٹا، ٹک ٹاک، ہر جگہ وائرل ہو جاتی ہے، اور پھر آپ لوگوں کو بھی جو ہے وہ اسی دنیا میں رہنا ہے، سانس لینا ہے۔ تو میرا خیال ہے ان چیزوں کو زیادہ مزید جو ہے وہ بڑھانے سے بہتر ہے خاموشی اختیار کی جائے، اور جو باتیں ہو گئی ہیں اس کو مزید نہ بڑھایا جائے۔ اور اتنا سب بھی میرا خیال ہے عنبر نے اس کو بتانے کی ایک وجہ تھی کہ کتنے ٹائم سے وہ لڑکی جو ہے وہ برداشت کر رہی تھی اپنے اوپر باتیں، کہ ساس کے بال نوچ لیے، ساس کو لتی مار دی، اور یہ کر دیا اور وہ کر دیا۔ حالانکہ حقیقت ہمیں پتہ ہے کہ کس نے کس کو کیا مارا، کس نے کس کو گالیاں دی، اور یہ ویڈیوز دیکھ کر کس کے پیٹوں میں سب سے زیادہ مروڑے اٹھے ہیں۔ اور یہ سب کچھ دیکھنے کے باوجود بھی جو لوگ ظرف والے ہوتے ہیں، اعلیٰ ظرف ہوتے ہیں، وہ تو چلو اس چیزوں کی جو ہے وہ کبھی بھی سپورٹ نہیں کریں گے، وہ اس چیزوں کی مخالفت ہی کریں گے، اور اپنے منجن چمکانے سے بجائے، یا پھر اپنی دکانیں اور اپنے آپ کو جو ہے وہ اپنی ناک اونچی کرنے کے بجائے اس لڑکی کے ساتھ ہمدردی رکھیں گے۔ یہ چیزیں جو بھی ہو رہی ہیں وہ صحیح نہیں ہو رہی، اور ڈومیسٹک وائلنس آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ملک کا کتنا بڑا مسئلہ ہے۔ پڑھے سے پڑھے لکھے لوگ ہوں یا جاہل سے جاہل لوگ ہوں، ہر شخص جو ہے وہ عورت پر مطلب یہ چاہتا ہے کہ وہ عورت کو دبانے کے لیے ہاتھ پیر کا استعمال کرے، اور جہاں پر صرف مرد مطلب اس کا شوہر نہیں، پورا خاندان ہی جو ہے وہ حملہ آور ہو جائے، تو وہاں پر آپ کو لگتا ہے کہ یہ چیزیں ایڈیٹڈ ہوں گی، یا پھر عنبر اتنی بڑی بیوقوف ہے کہ وہ ان چیزوں کو بطور ہتھیار استعمال کرے گی؟ اور اگر اس کو بطور ہتھیار استعمال کرنا ہی ہو تو اس کے پاس سب سے بڑا ہتھیار تو یوٹیوب ہے، جہاں پر اس کو پبلک دیکھ رہی ہے۔ ابھی تو صرف اس نے بتایا ہے اور لاکھوں لوگ آ گئے ہیں، جب وہ ان چیزوں کو سامنے رکھے گی تو آپ سوچیں کہ ملین بھی لوگ آئیں گے۔ تو یہ بات چھوڑ دیا کریں کہ ایک عورت جو ہے وہ ہمیشہ عورت کارڈ استعمال کر رہی ہے یا یہ کر رہی ہے، وہ کرنے پر آئے تو وہ بہت کچھ کر سکتی ہے، لیکن یہ جو فیک کامنٹ کرنے والے، بکواس کرنے والے، اور ایک اور میں نے کامنٹ پڑھا کہ عنبر صاحبہ کو جو ہے وہ پوسٹ پارٹم ہو گیا تھا، اور بچے کو بچانے کے لیے پورا خاندان جو ہے وہ حملہ آور ہو گیا، اور گالیاں دی جا رہی تھیں، ٹھیک ہے، پورا خاندان حملہ آور ہو کے گالیاں دے رہا تھا، پھر نند صاحبہ گالیاں دے رہی تھیں کہ آگ والے ڈنڈے برسانے چاہیے تھے، تو یہ کرنا چاہیے تھا، تو وہ کرنا چاہیے تھا، اور تم جو ہے وہ حرام، مطلب اتنی گندی گالیاں، اتنی گندی گالیاں۔ تو مطلب ہم کیا پاگل لگے ہوئے ہیں، یا پھر ہم کوئی بیوقوف ہیں؟ اور اس پورے محلے نے جو اس رات دیکھا، وہاں پر پولیس آئی، اس نے عنبر کی جان بچائی، محلے داروں نے اس کو بچایا، تو یہ سارا کچھ جو ہوا وہ تماشا تھا، ایسا نہیں ہوتا، اور ایسا نہیں ہوتا۔ اور یہ ویڈیوز جب آگے جائیں گی تو لوگ اتنے بیوقوف ہیں کہ ایڈیٹڈ ویڈیوز پر جو ہے وہ بھروسہ کر لیں گے، اور ان کو نہیں پتہ لگے گا کہ یہ ایڈیٹنگ ویڈیوز ہیں یا ریئل ویڈیوز ہیں، مطلب وہ اتنے بیوقوف ہیں کہ لوگوں کو پتہ نہیں لگیں گی یہ چیزیں۔ جب پکچر سامنے آئی تھی تب بھی ان کو جو ہے وہ جھوٹا قرار دے دیا گیا تھا کہ نہیں جی یہ تو اے آئی ہیں، جھوٹی ہیں، جس طریقے سے پہلے آڈیوز کچھ لیک ہوئی تھی ان کو اے آئی قرار دیا گیا تھا نا۔ تو یہ بالکل عقل سے پیدل لوگ ہیں، اپنے آپ کو سچا ثابت کرنے کے لیے نا یہ کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں، اور ایک عورت جو کہ بیچاری اتنی مجبور ہو گئی ہے کہ اپنی دہائیاں لوگوں کے سامنے رکھ رہی ہے کہ اسے اب مزید تنگ نہ کیا جائے کہ وہ کتنی مشکل میں ہے، اکیلی کیوں رہ رہی ہے، وہ سنگل مدر کیوں ہے، یہ ساری باتیں صرف اس نے اس لیے رکھیں تاکہ لوگ جو ہے وہ اس سے اب مزید سوال نہ کریں۔ بہرحال ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، ٹل دین ٹیک کیئر، ٹاٹا بائے بائے، اللہ حافظ۔